बेटियां जवान हैं माशाल्लाह, इनकी दहेज भी बनाना है, इनकी शादियां भी करनी है। अभी 3 लाख रुपया 3.5 लाख आपने कर्जा उतारना है। तो अभी घर के हालात भी ऐसे हैं आपके, माशाल्लाह आप भी जवान हो चुकी हैं, आपने भी अपनी शादी करनी है। तो ये सब कैसे मामला करेंगी, कैसे मैनेज करेंगी सब कुछ? मैं यहाँ तक सोच रही हूँ, अल्लाह करे, अल्लाह कामयाब अल्लाह के हाथ में है ना, बेशक अख्तियार उसी का, वो बेशक उसी की साथ सिफात है, चलती है और कोई नहीं कर सकता ना। बेशक बेशक अल्लाह ने जो सोचा है बेहतर ही हमारे लिए सोचा होगा। पहले तो मैं सारा अपनी माँ का इलाज करवाऊंगी। ईद का दिन था, तो आप पे क्या बीती कि आपके तो बाबा की डेथ हो गई थी, क्या उस वक्त दिल में आ रही थी? सभी लोग खुशियाँ मना रहे थे, सबके अब्बा आ जा रहे थे, अपने बच्चों को साथ में लाया हुआ था। लेकिन जब मेरे अब्बा की ना डेड बॉडी घर आई ना, तो कोई सोच भी नहीं सकता कि हमारे घर में ना आसमान छत पे गिरी हुई थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान रुबीना मलिक और मेरे साथ आज 2 बेटियां मौजूद हैं, लिशपा और आयशा, जिसकी लिशपा की उम्र 18 साल है और आयशा की उम्र 16 साल है। ये इनकी वालदा बीमार हैं और वालिद की डेथ हो चुकी है। आए इनसे पूछते हैं कि ये सारा घर का मामला कैसे चला रही हैं। बाबा माली थे, रमज़ान का महीना था, 8वां रोज़ा था, तो घर आ रहे थे बाबा। रास्ते में इतने बुरे तरीके से एक्सीडेंट बाबा को हुआ कि एक सड़क से जाकर दूसरी सड़क जा गिरे। तो उधर लोगों ने जब देखा ना कि इसकी तो हालत बहुत ख़राब हो चुकी है, जी जी खून से लथपथ थे, बाबा को लोगों ने हॉस्पिटल पहुंचाया है। बाबा हॉस्पिटल में दाखिल हो गए हैं। जैसे हमें घर में इत्तला मिली कि फ़लाँ बिन फ़लाँ हॉस्पिटल में आपका रिलेटिव है, तो हम गए हैं। अम्मी गई हैं, अम्मी को उस वक़्त अपनी भूल गई, जी जी यहाँ तक कि अम्मी जब चप्पल डालना भी भूल गई ना, तो वो भाग गई हैं। जब वो हॉस्पिटल में गई हैं, पता चला कि 1 वीक तक तो कोमा में ही बाबा रहे हैं। 1 वीक के बाद कोमा से बाहर निकले हैं और दिमाग पे चोट लगने की वजह से कभी कभी उनको ये भी भूल जाता था कि ये जो उसकी बीवी है ये है कौन। यहाँ तक चोट लगी थी कि वो भूल जाते थे कि मेरी बीवी है भी या नहीं, बच्चे हैं या नहीं। तो बाबा के एक तो दिमाग पे चोट लगी, एक बाजू फ्रैक्चर हुआ और एक टांग पे भी बड़े बुरे तरीके से ना चोट लगी थी। तो अम्मी ने काफ़ी इलाज करवाया, लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी कि हमारे पास बाबा रहे ही नहीं। ईद के तीसरे दिन अब्बू की डेथ हो गई। ईद का दिन था, तो आप पे क्या बीती कि आपके तो बाबा की डेथ हो गई थी, क्या उस वक्त दिल में आ रही थी? सभी लोग खुशियाँ मना रहे थे, सबके अब्बा आ जा रहे थे, अपने बच्चों को साथ में लाया हुआ था। लेकिन जब मेरे अब्बा की ना डेड बॉडी घर आई ना, तो कोई सोच भी नहीं सकता कि हमारे घर में ना आसमान छत पे गिरी हुई थी। ऐसा लगता है जैसे ना किसी ने छत छीन ली है। तो बड़ा ही मसाइल खड़े हुए थे। अम्मी को तो अब्बू की डेथ के बाद बड़ी बातें सुननी पड़ी हैं हमारे लिए। किसी ने बोला इनको पढ़ाना नहीं है, ये है वो है। एक मरतबा ऐसा हुआ कि हमारी तो पढ़ाई बंद हो गई थी। पढ़ाई बंद हो गई, अम्मी ने कर्जा लिया हुआ था अब्बू के इलाज के लिए, वो भी था सर पे। घरों में काम करती रही, जब तक गुजर बसर हुआ करती रही। लेकिन जब अम्मी को शुगर, बीपी और मोड़ों का भी ना मसला बन गया, उनके पूरे जिस्म में ना पेन शुरू हुई है और मतलब कि वो चल भी नहीं ना इतना सकती, तो उन्होंने छोड़ दिया। उसके बाद फिर मैंने स्टार्ट किया। मैंने अपने बहन भाइयों को पढ़ने भी डाला हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैं टीचिंग करती हूँ। 8,000 रुपये सैलरी मिलती है। पार्ट टाइम मैं जो घरों में लड़कियां काम करती है, क्लिपिंग वगैरह जो भी मतलब के घरों में मिल जाता वो कर लेती हूँ, जिससे हमारे घर का जो गुजर बसर हो रहा है। अच्छा बेटा, मुझे ये बताओ कि आप 8,000 रुपया सैलरी लेती हो, तो घर का खर्चा भी है, बहन भाइयों को भी आप पढ़ा रही हो, माँ की दवाई वगैरह भी लेके आनी है, तो कैसे मैनेज कर रही हो?
8,000 روپے سیلری میں اتنا کچھ تو نہیں بنتا، ہوں اور کبھی کبھار کرائے کی بھی نہ دیری اچھی خاصی ہو جاتی ہے، اور جو گھروں میں کام کرتی لڑکیاں آپ کو پتہ ہی ہے ہفتہ ان کا کتنا نکلتا ہے، حد سے 15,000 یا 2,000 تک ہو جاتا ہے مینیج، تو بڑی مشکل کے نہ دن گزار رہے ہیں۔ گھر بھی رینٹ کا، کبھی کرائے بل کا بھی نہ بڑا ایشو ہو جاتا ہے کہ وہ پے نہیں ہوتے، 2 ماہ کے کرائے بل بھی جمع ہو جاتے ہیں، صحیح تو بچوں کے فیسز کا بھی مسئلہ آ جاتا ہے بیچ میں نا، صحیح وہ بھی پھر ایک ماہ کی فیس نہیں دی تو اس کے ساتھ جرمانہ لگ جاتا ہے، پھر اگلے ماہ کی فیس کے ساتھ ہر جرمانہ پے کرنا پڑتا ہے، تو اسی طرح بس ان کا یہ ہے کہ ان کو پڑھا لوں، کسی قابل بنا لوں، پھر اللہ بہتر کرے گا آگے بھی۔ اچھا بیٹا میں یہ تو کبھی بہن بھائی جب خواہشیں آپ سے فرمائش کرتی ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے، ہم نے آج یہ کھانا ہے، تو کیسے مینیج کرتی ہو، کیسے ان کو کہتی ہو کہ اچھا ٹھیک ہے میں لا کے دوں گی؟ مینیج کرنا بڑا مشکل میرے لیے ہو جاتا ہے جب وہ کہتے ہیں کہ آپ ہی اسکول میں آج یہ چیز کھائی ہے، سب بچوں نے کھائی اور ہم نے بولا نہیں ہم نے نہیں کھانی، ہم نا گھر جا کر اپنی آپی سے کہیں گے کہ ہمیں یہ چیز لا کے دو، تو اس وقت تو میرے دل پہ گزرتی ہے کہ دیکھو میں اس قابل بھی نہیں بن پا رہی ہوں کہ اپنے بہن بھائیوں کی نا خواہش کو پورا کر پاؤں، بڑا برا اس ٹائم مجھے لگتا ہے، پھر میں 1-2 دن پہ کر دیتی ہوں کہ بیٹا آج نہیں ہم کل نہیں تو پرسوں، اللہ جب دے گا نا ہم تب لے لیں گے، جب توفیق ہوگی نا ہم تب کریں گے، تو بڑی مشکل سے جب ٹائم ملتا ہے بچوں کو پیسے دے دیتی ہوں، یہ لو جو کھانا ہے لے آؤ خود سے۔ اچھا بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کے والد کے لیے ظاہر پیسہ بھی اٹھایا ہوا، قرضہ بھی اٹھایا تھا، تو کتنا قرضہ ہے؟ 4 لاکھ روپے امی نے قرضہ اٹھایا ہوا تھا، جس میں سے ہم نے 50-60 ہزار روپے ادا کیا ہے، باقی 3-3.25 لاکھ روپے ابھی ہے ہمارے سر پہ قرضہ۔ ابھی 3 لاکھ روپیہ 3.5 لاکھ آپ نے قرضہ اتارنا ہے، تو ابھی گھر کے حالات بھی ایسے ہیں آپ کے، ماشاءاللہ آپ بھی جوان ہو چکی ہیں، آپ نے بھی اپنی شادی کرنی ہے، تو یہ سب کیسے معاملہ کریں گی، کیسے مینیج کریں گی سب کچھ؟ میں یہاں تک سوچ رہی ہوں اللہ کرے، اللہ کامیاب اللہ کے ہاتھ میں ہے نا، بے شک اختیار اسی کا ہے، وہ اسی کی ذات صفات ہے چلتی ہے اور کوئی نہیں کر سکتا نا، بے شک بے شک اللہ نے جو سوچا ہے بہتر ہی ہمارے لیے سوچا ہوگا، پہلے تو میں سارا اپنی ماں کا علاج کرواؤں گی، جی اس کے بعد میں قرضہ اتاروں گی اور اپنے بہن بھائیوں کو کسی قابل بناؤں گی۔ جی ناظرین آپ نے دیکھا لشفہ کی باتیں سنی، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کریں، اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کو تندرستی صحت دیں، کیونکہ والدہ ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ رحمت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہیلپ کریں، اور ان کی بیٹیاں جوان ہیں ماشاءاللہ، ان کی جہیز بھی بنانا ہے، ان کی شادیاں بھی کرنی ہیں، ان کا قرضہ بھی اتارنا ہے، تو پلیز لشفہ کی ہیلپ کریں، آپ آواز بنیں، آپ ان کے ساتھ رہیں، کیونکہ ہم غریبوں کی ہیلپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہت زیادہ دے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس